बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, शब बरात 15 शबान अल मुअज़्ज़म की वो मकबूलो मंजूर रात जो आज़ादी की रात है, नजात की रात है, बरात की बरात है, जिसमें आज़ादी है, मुसीबतों से छुटकारा है, परेशानियों से छुटकारा है, गमों से दुखों से निजात की रात है, गमों से रंजो अलम से निजात की रात है। वो परेशानियों को दूर करने वाली, मुसीबतों के दुखों के पहाड़ों को तोड़ देने वाली रात है। तो इस रात आइए एक खूबसूरत अमल मुबारक की तरफ चलते हैं, जिसके करने से रिज़्क से झोलियां भर जाएंगी, जिसके करने से दौलत और रिज़्क दरवाजे तोड़कर आपके घर में दाखिल होंगे और कोई उसको रोक नहीं सकेगा। ऐसी खूबसूरत खुशहाली और ऐसी मेहरबानी और अल्लाह ताला की करम नवाजियाँ, जिससे आपका घर जगमगा उठेगा, जिससे आपका घर रोशन हो जाएगा, चमक जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी खुशियों से भर जाए, आपकी ज़िंदगी में तंगदस्तियाँ ख़त्म हो जाएं, मुफलसी ख़त्म हो जाए, गुर्बतें ख़त्म हो जाएं, दुख और मुसीबतें ख़त्म हो जाएं, परेशानियां दूर हो जाएं, रंजो अलम दूर हो जाएं, कर्ज़ हैं, कर्ज़ से निजात मिल जाए, बीमारियां हैं, बीमारियां दूर हो जाएं, तंगदस्तियां दूर हो जाएं, ज़ाहिरी, बातनी, रूहानी और जिस्मानी बीमारियां आपकी ख़त्म हो जाएं, रिश्तेदारों से ताल्लुकात अच्छे हो जाएं, हल्का अहबाब में, सोसाइटी में, माशरे में आपकी इज़्ज़त हो, नेक नामी हो, आपकी मकबूलियत हो और अल्लाह सुबहानहू व तआला आप पर अपनी ख़ास रहमत का साहिबान फरमा दे, जादू, जिन्नात और काले इल्म से आपको नजात मिल जाए। तो फिर शबान अल मुअज़्ज़म की 15वीं रात को ये आमाल जो आपकी खिदमत में हम पेश करने जा रहे हैं, इन आमाल को आपने ज़रूर अपनाना है। आमाल आज आपको एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार अमाल इंशाअल्लाह ताला बताएंगे। और ये अमाल इस कदर मजबूत हैं, आपने अगर ये सारे कर लिए, रात आपके पास है, इस रात को, ये साल बाद रात आती है, याद रखें, ये रात बड़ी शान व अज़मत वाली है। इस रात में ज़िंदगी और मौत के फैसले अर्श मुअल्ला से होते हैं। ज़िंदगी और मौत के फैसले, किसने जिंदा रहना है और किसने वफात पा जानी है, किसको कितना रिस्क मिलेगा, ये रजिस्टर मलाइका को सौंप दिए जाते हैं, ये पैकेज सौंप दिया जाता है, ये बजट सौंप दिया जाता है। ये बजट की रात है, ये बजट की रात है, ये ज़िंदगी और मौत के फैसलों की रात है, ये रिज़्क की तकसीम की रात है, ये रिज़्क की तकसीम के फैसलों की शब है। इस शब को शब बरात कहते हैं। 15 शबान अल मुअज़्ज़म की रात, यानी 14 और 15 शबान अल मुअज़्ज़म की दरमियानी रात, इसे शब बरात, नजात की रात, बख्शिश की रात, मगफरत की रात, दुखों से, मुसीबतों से, परेशानियों से निजात की रात, इस रात को ज़ाया मत होने दीजिए। इस रात का एक एक लम्हा बहुत कीमती है, एक एक पल बड़ा कीमती है। सूरत दुखान की तिलावत कीजिए, सूरह यासीन मुबारका की तिलावत कीजिए और इस रात को आपने सदका व खैरात करना है। सदका व खैरात बहुत ताकत का हामिल है। मेरे महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुरी मौत से सदका बचा लेता है। ज़िंदगी सदका देने वाले की बढ़ जाती है। सदका देने वाला, उसकी बलाएं, मुसीबतें अल्लाह तबारक व तआला टाल देते हैं। सदका देने वाले को अल्लाह तबारक व तआला उसके रिस्क में फरावानी अता फरमा देते हैं, नेमतों से अल्लाह ताला माला माल फरमा देते हैं। सदका देने वाले की बलाएं सदका खा जाता है। सदका देने से मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रिज़्क कम नहीं होता, बल्कि अल्लाह रिज़्क को बढ़ा देता है। सदका देने वाले का रिज़्क कभी कम नहीं हुआ। मुसीबत आ रही हो, सदका दे दिया जाए, मुसीबत सदके को क्रॉस नहीं कर सकती। आका इस्लाम ने फरमाया, जुर्रत नहीं है मुसीबत की कि वो सदके को क्रॉस कर सके। सदका व खैरात करें, अपनी कोशिश के मुताबिक, अपनी बसात के मुताबिक, अपनी हिम्मत के मुताबिक, अपनी तौफीक के मुताबिक। ज़्यादा ना कर सकें तो आप खाना पकाएं, खाना खिला दें, लोगों को लंगर बांट दें। और ये भी नहीं कर सकते
तो कोई आप मीठी शरीनी ले लें, मिठाई ले लें, जलेबियाँ ले लें, नमक पारे ले लें, शक्कर पारे ले लें, कोई ऐसी चीज़ ले लें, कोई टाफियाँ ले लें, कैंडियाँ ले लें, बिस्किट ले लें, बच्चों में तकसीम कर दें, बड़ों में तकसीम कर दें। जितना आप अल्लाह की राह में देंगे, जिस कदर लेना चाहते हैं अल्लाह से, उस कदर अल्लाह की राह में दें। सदका करें, सदका आपका रिस्क भी बढ़ाएगा। ये शब बरात की रात बड़ी अजीमुश्शान रात है। ये मुबारक रात सिर्फ इबादत की रात है। इसमें हमतन कुरान खानी और नवाफल में मशगूल रहना चाहिए। जितनी हिम्मत हो सके बढ़ चढ़ कर सदका व खैरात करें और उसके बाद इबादत करें। सैयदना हज़रत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम, आप रावी हैं कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब शबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात हो तो इस रात में क़याम करो उस और दिन को रोज़ा रखो। ये मिशकात शरीफ के अंदर हदीस मुबारका मौजूद है। रात को क़याम करें और सुबह को रोज़ा रखें। इसकी बहुत बड़ी फजीलत है, बहुत बड़ी फजीलत है। रौज़तुल अफ़कार के अंदर है कि हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम एक पहाड़ पर तशरीफ़ ले गए। वहाँ एक सफ़ेद रंग का पत्थर मिला। आपको वो पत्थर बड़ा ही खूबसूरत लगा, बड़ा पसंद लगा। इतने में अल्लाह तबारक व तआला ने वही नाज़िल फरमाई, ए प्यारे ईसा रूहुल्लाह, क्या मैं तुझे इससे भी ज़्यादा खूबसूरत चीज़ ना दिखाऊं, इससे भी ताज्जुब वाली? आप इस पत्थर को देख के ताज्जुब फरमा रहे हैं, तो इससे भी ज़्यादा ताज्जुब वाली चीज़ ना दिखाएं? तो हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या रब्बे दो जहां, दिखाइए, करम फरमाइए। तो इतने में वही पत्थर जो था, जो सफ़ेद रंग का गुंबद नुमा पत्थर था, वो शक हो गया, फट गया। जब वो फटा तो उसके अंदर एक बहुत ही नूरानी शख्सियत, एक बुज़ुर्ग नज़र आए। और वो जो बुज़ुर्ग हैं उनके हाथ में एक सब्ज़ रंग का आसा था। आसा तो आप समझती हैं, डंडे को कहते हैं। एक आसा था सब्ज़ कलर का, और वहाँ पर एक अंगूरों की बेल वो वहाँ लहलहा रही थी, और उसको जो गुच्छे लगे हुए थे, मेवे लगे हुए थे, वो बुज़ुर्ग उन मेवों को खा रहे थे। वो अंगूरों के खोशे, वो अंगूरों के गुच्छे, उनको वो बुज़ुर्ग जो थे, जो उस गुंबद नुमा पत्थर के अंदर से ज़ाहिर हुए, वो उन अंगूरों को तनावुल फरमा रहे थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस बुज़ुर्ग से दरियाफ़्त फरमाया कि तुम्हें यहाँ पर कितना अरसा हो गया और क्या करते हो यहाँ पर, तुम्हारा मामूल क्या है? तो उसने अर्ज़ किया, जनाब मैं यहाँ अरसा 400 साल से इबादत कर रहा हूँ अल्लाह ताला की, मैं अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ हूँ। तो हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम बारगाह इलाही में अर्ज़ गुज़ार होते हैं कि या अल्लाह, मेरे ख़्याल में तो तूने इस शख्स से अफजल मखलूक ही कोई पैदा नहीं की। इतना अफजल इंसान, ना किसी की ग़ीबत, ना किसी की चुगली, ना किसी की बुराई, ना कोई गुनाह, ना कोई ख़ता, ना कोई लग़्ज़श, ना किसी के साथ लड़ाई, ना झगड़ा, ना फितना, ना फसाद। हर चीज़ से ये मुबर्रा है, हर चीज़ से महफूज है, और हर वक्त तेरे ज़िक्र में लगा हुआ है, तेरी इबादत कर रहा है। तो इससे अफजल इंसान तो कोई और नहीं होगा। तो बारगाह इलाही से जवाब आता है, ए प्यारे ईसा अलैहिस्सलाम, मेरे आखिरी नबी, मेरे महबूब नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी उम्मत का एक फ़र्द, मेरे महबूब का एक ग़ुलाम, जो शबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात को सिर्फ 2 रकत नफल पड़ेगा, तो उस नमाज 2 रकत का सवाब इस शख्स की 400 साल इबादत से ज़्यादा होगा। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला का ये इरशाद सुनकर हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम ने बारगाह समदियत में अर्ज़ की
کہ کاش اے رب دو جہاں، اے میرے مالک و مولا، تو ایسا کرم فرما دے کہ میں اس تیرے محبوب نبی کی امت میں شمار ہو جاؤں، مجھے اپنے محبوب کا امتی بنا دے۔ تو امتی بننے کی، امت کی شان سن کر امتی ہونے کی خواہش کا اور تمنا کا اظہار اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام نے کیا۔ محترم ناظرین کرام، آپ نے دیکھ لیا کہ 15 شعبان المعظم کی 15ویں رات کی عبادت، ذکر اذکار، نفل و نوافل کی اللہ کے ہاں کتنی عظمت ہے، کتنی شان ہے اور کتنی فضیلت ہے۔ تو اس رات میں آپ نے کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ مغرب کی نماز کے بعد فوراً 7 بیری کے پتے لیں۔ یہ بزرگان دین کا بہت مجرب عمل ہے۔ 7 بیری کے پتے لیں، گرم پانی میں ڈالیں اور اس پانی سے آپ نہا لیں، بیری کے پتوں سے۔ زیادہ بھی ہو جائیں تو کوئی بات نہیں، لیکن 7 کم از کم 7 پتے ضرور ہوں۔ تو بیری کے پتوں کے پانی سے نہائیں۔ بزرگان دین کا اس پر بہت زیادہ ان کے اقوال ہیں اور بہت زیادہ مجرب ہے یہ عمل کہ پورا سال جادو جنات سے انسان محفوظ ہو جاتا ہے۔ تو 7 بیری کے پتے لیں، ان سے نہائیں اور غسل کرنے کے بعد نماز ادا کریں، سورہ یاسین مبارکہ کی تلاوت کریں، سورۃ الدخان کی تلاوت کریں اور پھر استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ استغفر اللہ اکیلا بھی پڑھ لیں تو بھی ٹھیک ہے، 100 مرتبہ۔ صدقہ کیا آپ نے، دوسرا عمل استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، 100 مرتبہ اسے پڑھیں۔ 100 مرتبہ آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے، 100 مرتبہ سورہ کوثر، 100 مرتبہ استغفار اور 100 مرتبہ آیت الکرسی، اور 100 مرتبہ آپ نے یا حنانو یا حنانو یا منانو، یا حنانو یا منانو۔ اللہ تعالیٰ کے اسماء مبارک ہیں، اسماء الحسنہ میں سے یہ 2 اسم اللہ تبارک و تعالیٰ کے، یا حنانو یا منانو۔ 100 مرتبہ ان کو، 100 مرتبہ آپ نے استغفار کرنا ہے، استغفار پڑھنا ہے، 100 مرتبہ آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے، 100 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے اور 100 مرتبہ یا حنانو یا منانو۔ کتنی چیزیں ہو گئیں؟ 4۔ یہ 4 اعمال ہیں جو آپ نے کرنے ہیں۔ اول آخر 100 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک کی فضیلت آپ کو پتہ ہے کس قدر ہے کہ درود پاک ایسی عظیم الشان عبادت ہے، ایسا عظیم الشان وظیفہ ہے جو رب تعالیٰ خود بھی کرتا ہے اور اس کے ملائکہ بھی کرتے ہیں، اور یہ وظیفہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس عظیم عمل میں کسی اور کو شامل نہیں کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو شامل کیا ہے اور فرشتوں کے ساتھ ساتھ ایمان والوں کو شامل فرمایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں فرمایا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ سورہ احزاب کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے ایمان والو، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، تو اے ایمان والو تم بھی خوب خوب میرے محبوب کی بارگاہ میں درود و سلام کے نذرانے پیش کرو۔ پھر سن لیجئے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ حکم خداوندی ہے، خدائے لم یزل کا فرمان ہے۔ لوگو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ یہ حکم خداوندی ہے کہ محبوب دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجو۔ تو ہمیں درود و سلام بھیجنے کے فضائل کتنے ہیں کہ اگر کوئی امتی درود پاک
نہیں بھیجتا محبوب دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں تو سب سے بد نصیب شخص وہ ہے اور سب سے خوش نصیب انسان وہ ہے، امتی وہ ہے جو آقا علیہ السلام کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام پیش کرتا ہے۔ اور درود و سلام پیش کرنا ایسے ہے جیسے آپ کے اعمال کو، آپ کے وظائف کو، آپ کی دعاؤں کو پر لگ گئے ہیں جو بارگاہ سمدیت میں ان پروں سے اڑ کے مقبولیت کی طرف جائے گی۔ تو جس میں درود پاک نہ پڑھا جائے وہ عمل ناکام ہو جاتا ہے، وہ عمل ادھورا رہ جاتا ہے۔ تو درود و سلام آقا علیہ السلام کے دربار میں اول آخر 100 مرتبہ پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اگر یہ نہیں پڑھ سکتے آپ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم، آپ یہ درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بہت سارے درود پاک ہیں۔ الحمدللہ اس فقیر نے ایک کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے جامع کوثر، درود پاک کے فضائل و مشاہدات پر مشتمل درود پاک کا حسین گلدستہ اس کے اندر ہے، بڑا دل نشین گلدستہ ہے۔ اس کتاب کے اندر سینکڑوں نہیں ہزاروں درود پاک الحمدللہ موجود ہیں، کثیر تعداد میں درود پاک موجود ہیں۔ تو آپ اس کتاب کو بھی منگوا سکتے ہیں، کسی وقت آستانے کا ایڈریس لکھیں، کتاب آپ تک پہنچ جائے گی۔ جامع کوثر، اس کے اندر بے حساب الحمدللہ درود پاک اس کے اندر لکھے گئے ہیں، جمع کیے گئے ہیں۔ تو درود پاک آپ کون سا بھی پڑھ سکتے ہیں، جو بھی آپ کو آپ پڑھنا چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی اس عمل کو کرنے کے بعد پھر اللہ سبحانہ و تعالی کے دربار میں اللہ سے دعا مانگیں، اور دعا جلدی جلدی نہیں مانگنی، دعا بڑی خشوع و خضوع کے ساتھ، عاجزی انکساری کے ساتھ دعا مانگیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگیں، اور اس دعا میں امت کو بھی شامل فرمائیں، اپنے رشتہ داروں کو، اپنی برادری کو، اپنے خاندان کو، اپنے دوست احباب کو، اپنے اوس پڑوس کو، ہمسایوں کو، پوری امت محمدیہ کو دعا میں شامل فرمائیں، کیونکہ کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے بھلے کا بھلا، جو دوسروں کا بھلا کرے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا بھلا فرما دیتا ہے۔ آپ دوسروں کے بھلے کی نیت کر کے دعا مانگیں، جو دعا لوگوں کے لیے آپ مانگ رہے ہوں گے، اللہ کی مخلوق کے لیے مانگ رہے ہوں گے، وہ دعا آپ کے حق میں بھی قبول ہو جائے گی، جلدی قبول ہو جائے گی۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے رزق مانگیں، بیماریوں سے شفا مانگیں، تنگ دستی سے خوشحالی مانگیں، اللہ سے رزق مانگیں، کاروبار میں ترقی مانگیں، جاب کے لیے، ملازمت کے لیے مارے پھرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اچھی جاب مانگیں، آسان روزگار مانگیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے بے اولاد ہیں تو صاحب اولاد ہونے کی دعا مانگیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ فراوانی نعمت کے لیے دعا مانگیں، اولاد کے نیک ہونے کی دعا مانگیں، اولاد کے فرما بردار تابعدار اطاعت گزار ہونے کی دعا مانگیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ اپنی ہر طرح کی ظاہری، باطنی، روحانی، جسمانی بیماریوں سے شفا کی دعا مانگیں، جادو، جنات اور کالے علم سے بچنے کی دعا مانگیں، آسیب اور سحر کے اثرات سے بچنے کی دعا مانگیں، اور اگر باہر کے ملک جانا ہے، ویزا نہیں لگ رہا، کاغذات نہیں بن رہے، ڈاکومنٹ مکمل نہیں ہو رہے تو اس کی دعا مانگیں، کامیابیوں اور کامرانیوں کی دعا مانگیں، جاہ و حشمت کی دعا مانگیں، عزت اور وقار کی دعا مانگیں، شان و شوکت کی دعا مانگیں، برادری میں، خاندان میں، دین دنیا میں سرداری کی دعا مانگیں، جو بھی اللہ سے مانگنا ہے اللہ سے دعا مانگیں۔ اجے تے کھلا ہویا سجنا رحمت دا دروازہ، جو منگے او مل جائے گا تینوں تے تو منگ لے بے اندازہ، پچھلی راتیں رحمت رب دی کرے بلند آوازہ، بخشش منگن والیاں تائیں کھلا ہے دروازہ۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت کے دروازے کھلے ہیں، عصر کے بعد کام شروع ہو جانا ہے اور طلوع فجر تک یہ سلسلہ جاری رہنا ہے۔ تو جب اللہ سے دعا مانگ لیں تو پھر اس کے بعد آپ اطمینان قلب کے ساتھ اللہ سے بخشش کی بھی دعا مانگیں، اپنے گناہوں کی بخشش کی،
नेक अमाल करने की दुआ मांगे, या अल्लाह नेकियों में रग़बत अता फरमा, नेकियों का ज़ौक़ शौक़ अता फरमा। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे आशिक बना, हमारी आने वाली नस्लों को हुज़ूर अलैहिस्सलाम के आशिक बना, हमारे बच्चों को सोने नबी के आशिक बना, हमारे बच्चों को आलिम दीन, हाफ़िज़ कुरान, कारी कुरान, सच्चे सुच्चे मुसलमान बना। दुआएं मांगे अल्लाह तबारक व तआला से। तस्बीह नमाज पढ़ें, नवाफल अदा करें, जितने पढ़ सकते हैं। 100 को हिंदसा पूरा नहीं करना, बाज़ लोग जल्दी जल्दी 100 नफल पढ़ना है। आप 2 रकत पढ़ लें, 8 रकत पढ़ लें, 10 रकत पढ़ लें, 12 रकत पढ़ लें, खुशू व खुजू के साथ पढ़ें, तस्बीह नमाज पढ़ें, बहुत बड़ी फजीलत है। कुरान पाक की तिलावत करें, बहुत बड़ी फजीलत है। अल्लाह ताला से दुआएं मांगें और रज रज के दुआएं मांगें, जी भर के दुआएं मांगें। तहज्जुद पढ़ें, फजर पढ़ें, फिर उसके आपने रोज़ा भी रखना है, रोज़ा रखें, इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है जो जो ये अमाल आप करें अल्लाह पाक कबूल व मंजूर फरमाए। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे जल्दी से दूसरे अहबाब तक, अपने रिश्तेदारों तक, अपने प्यारों तक, दोस्त अहबाब तक और उम्मत मुहम्मदिया तक जल्द अज जल्द इसको फॉरवर्ड कर दें, शेयर कर दें, अपने फेसबुक आईडी पे भी लगाएं और इसको ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को व्हाट्सएप के ज़रिए भी भेजें, ताकि कर भला हो भला, होता है भले का भला। पीर अबू नुमान रिजवी सैफ़ी यूट्यूब चैनल, ये हमारा चैनल है, इसको सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और इस पर कमेंट करें। माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर। और जो ख़ुसूसी इजाज़त इसकी लेना चाहे वो कमेंट्स बॉक्स के अंदर आकर सुबहान अल्लाह, माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर लिखे। उनके लिए ख़ुसूसी इजाज़त के साथ ये वजीफ़ा मुबारक तमाम उम्मत मुहम्मदिया की खिदमत में पेश किया जाता है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह तबारक व तआला आप सब का हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।